आज अल्हम्दुलिल्लाह अल-खिदमत फ़ाउंडेशन ने अल-खिदमत हस्पताल बन्नू का इफ्तिताह कर दिया। अल-खिदमत हस्पताल का ये बिल्डिंग हमने आज से 6-7 साल पहले शुरू किया था और आज बफ़ज़्ल ताला लोगों के ताउन से, मुख़य्यर हज़रात के ताउन से, उनके सदक़ात की वजह से, उनके अतियात की वजह से आज हम ये 3 मंजिला बिल्डिंग खड़ी कर चुके हैं और आज बाकायदा इलाज मुआलजे का काम शुरू कर दिया है। यहाँ पर गायनी के साथ साथ जनरल OPD का एहतमाम होगा, यहाँ पर माइनर OT, माइनर सर्जरी होंगे, यहाँ पर C सेक्शन के केसेस होंगे, यहाँ पर हमने गायनकोलॉजिस्ट को 2 को हायर कर चुके हैं, LHV और नर्सिंग स्टाफ भी हम मुकम्मल कर चुके हैं और अब इंशाल्लाह ये 24 घंटे गायनी की सहूलियात फराहम करेगा और इसके साथ साथ जो माइनर ऑपरेशन है वो भी हम यहाँ पर अच्छे और सस्ते पैसों से हम यहाँ पर دا زموږ مد نظر دی چې ذاتي د چا هسپتال نه دی نو دې نه به د ذاتي د پیسو ګټلو مونږه بینک نه دی، زموږ څه کارخانه نه ده، بس همدومره چې څومره پورې هسپتال ایډمنسټریشن پې چلیږي یا که څه دي کې 2 روپۍ 3 روپۍ راځي نو دا به واپس په هسپتال کې لګوو، د هسپتال په ایکسټینشن کې به لګوو، د هسپتال لپاره ښه اکوپمنټ واخلو، ښه انوایرمنټ پکې پیدا کړو، علاج کې خلکو له نور ضرورتونه ورکړو، پیشنټ ویلفیر فنډ پکې قایم کړو. دا ټول د زموږ مد نظر دي. نو انشاءالله منصوبین د خیر ده او کارم د خیر دی. سم تعامل به پکار وي، د دې نمایندګان جوړ شي، هر چا ته خبر ورسوي چې په لومړنۍ ورځ دا د خلکو لپاره انشاءالله دا د خیر ذریعه جوړه شي. ये हॉस्पिटल 50 बेडेड हॉस्पिटल होगा। आप सबको मालूम है इंटरनली डिस्प्लेस पर्सन जब आए थे तो उन्हीं की हेल्थ सर्विसेज की कंटिन्यूशन में ये अस्पताल बना है। यहाँ पे गायनी की सहूलियात होंगी, माँ और बच्चे की सेहत की सहूलियात होंगी, फार्मेसी होगी, लेबॉर्ट्री होगी, जनरल सर्जरी होगी, मेडिकल सर्विसेज, इसके अलावा मेडिकल ऑफिसर की सूरत में मौजूद होंगी। और हमारी हर जगह पे ये कोशिश और काविश है कि मरीज़ों को मयारी सहूलियात फराहम की जाएँ, लेकिन उसकी जो कीमत वसूल की जाए वो इतनी हो कि लोगों के लिए काबिल बर्दाश्त या अफोर्डेबल हो। اترانست که خود بگوید نه که ابتر بگوید چه اتر آقایی چه خپل بیخیشی اتر فروش شوی چه دا دیر بهترین اتر دا و داسی دا و داسی دا آقا اتر خشای ندا چه آقا اتر پا خپل بی پا آقا علاقه شویر کی و دیگه نپتاو لگی دا آقا دی جناب اجمل خان سے امتحان دا چه دا اتر ادھا اتر اتار دائی دا و دا اتر چې په خپل بیو کیو په د ټول باندې شی بي ویل شي دا څه نه چې دا وی چې دا هسپتال داسې دا او داسې دا او داسې دا